فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وقوله وفي موسى وإذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين صلاة درود اس انداز سے پڑھیے کہ پڑھنے کو طبیعت چاہے. توجہ ہے، بات شروع کی جائے. سورہ زاریات سے ایک آیت تلاوت کی ہے میں نے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. آپ درود پڑھتے رہیے تاکہ یہ آذان ہو جائے. بغیر کسی تمہید کے میں نے بات شروع کر دی. صحیفہ دل پہ لکھیے، سمجھ میں آئے تو اتنا بولیے کہ پتہ چلے میرے سامنے علی کو ماننے والے ہیں، سوچنے والے نہیں. سورہ زاریات ہے. طبیعت میں اجلت ہو قرآن مجید ممبر پہ منگا سکتے ہو. میزان مصحف میں تولی ہوئی بات ہے. اپنی طرف سے جو کہوں دیوار پہ دے مارو. پہیلی کے روپ میں ذات واجب نے بات کی. وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین. فرمایا موسیٰ میں ہم نے نشانی رکھی تھی جب ہم نے اسے فرعون کے دربار میں بھیجا. اکیلا نہیں بھیجا، سلطان مبین کے ساتھ بھیجا. یقیناً میرے سامنے سب حلالی ہیں، سب موالی ہیں. میں سمجھ رہا تھا کہ سارا دن سن سن کے تھک گئے ہو، مگر تازہ دم ہو تم. کس کے ساتھ بھیجا؟ روایت نہیں، آیت ہے. موسیٰ کے ساتھ. موسیٰ کی ڈھارس کے لیے ایک سلطان تھا جس کی صفت مبین ہے. نہیں گھبراؤ نہیں. جب تک قرآن کی آیتیں سلطان مبین کی تصویر سامنے نہیں رکھتی اس وقت تک میں نے آیتیں ہی آیتیں پڑھنی ہیں. دیکھو یا نعرہ لگانا نہیں، لگانا ہے تو پھر دوبارہ ایسا نہیں لگانا. میں نے محترم سامعین جب علماء ظواہر سے پوچھا کون ہے سلطان مبین جو موسیٰ کے ساتھ دربار فرعون میں گیا، انہوں نے کہا تمہیں تو سمجھ ہی نہیں. سلطان کوئی بندہ نہیں تھا بلکہ موسیٰ کے معجزے کو اللہ نے سلطان مبین کہا، کیونکہ موسیٰ اکیلا تو نہیں، معجزے ساتھ لے کے گیا تھا، اس لیے سلطان. میں نے فوراً قرآن کھولا. سورہ ہود، سورہ مومن، دو سورے اپنے اپنے مقام پہ پکار اٹھے. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ. ہم نے موسیٰ کو فرعون کے پاس معجزے بھی دے کر بھیجا اور سلطان مبین.
पिछले दोस्तों घबराए हुए तो नहीं हो तुम? फैसला हो गया। यहां एक मौजज़ा नहीं, बेआयात ना, सारे मौजज़े, मौजज़ों को अलग गिना, सुल्तान मुबीन को अलग। ज़हन में रखना है ये कौन सुल्तान है कि मौजज़ों की नाकामी पर काम आया। अल्लाह जीता रहो जब तक तुम्हारा दिल चाहे। हाँ, चंद लम्हे नहीं तकना, पढ़ूंगा उतने लम्हे जितने तुम चाहोगे, बेशक थोड़ा सुन लेना मगर सुथरा। फिर उलमाए ज़वाहिर बोले नहीं, यहां असल में यह है कि मूसा अकेला नहीं गया था, मूसा का भाई हारून भी साथ था, क्योंकि मूसा की जुबान में लुकनत थी और हारून फसीह था। हारून को सुल्तान कहा है कुरान ने। मैंने फिर झपट के कुरान उठाया। जी जी, जादू वो जो सर चढ़ के बोले। हाँ, पहले सूरह मोमिन से पढ़ा था, अब सूरह मोमिनून ने आवाज दी। सुम्मा अरसलना मूसा व अखाहु हारूना बेआयातिना व सुल्तान मुबीन। ये जो खड़े हैं सामने नाराज तो नहीं हमसे? हाँ, कभी कभी हाथ हिला देना ताकि पता चले कि दश्त इदराक में अकेले नहीं है हम। क्या कह रही है? हमने फिरौन के दरबार में मूसा को भेजा, व अखाहु हारून, उसके भाई हारून को भी भेजा, बेआयातिना, मौजज़े भी देकर भेजा, व सुल्तान मुबीन, और सुल्तान मुबीन, यानी दो नबी एक तरफ, मौजज़े एक तरफ, फिर भी सुल्तान की जरूरत है। था भाई, कब इनकार कर रहा हूं मैं, लेकिन भाई के बावजूद भी कोई सुल्तान नहीं, बल्कि मैं, अरबाब मिंबर भी मेरे दाएं बाएं आगे पीछे हैं। एक और आयत पढ़ता हूं, थकन तो नहीं हो रही ना? सूरह कसस, जब अल्लाह ने कहा ना मूसा से कि जा फिरौन के दरबार में, पढ़ना सूरह कसस, वरना अभी मंगा लो कुरान मेज पर, या मैदान में झूठा कर दो या झूठे हो जाओ। काल रब्बे इन्नी क़तलतु मिनहुम नफ्सन फ़अख़ाफ़ु अन यक़्तलून हाज़ा अख़ी हारून हुवा अफ़सहु मिन्नी लिसानन फ़अरसिलहु मई रिद्दन युसद्दिक़नी फ़अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून क़ौला सनशुद्दु अज़दका बिअख़ीका व नजअलु लकुमा सुल्तानन फला यसिलूना इलैकुमा। जब अल्लाह ने कहा जा, मूसा ने क्या कहा? रब्बे इन्नी क़तलतु नफ्सन मिनहुम, पालने वाले मैंने इनका एक बंदा मारा हुआ है। अब ये तो बानियान ने आपको थकाने के बाद मुझे मिंबर दिया ना, वरना मैंने तो बात कह दी थी, आपके सरों से गुजर गई। वो जो मुक्का मारा था किब्ती को मूसा ने, है ना, तो कह रहे मैंने इनका एक आदमी